सर जिदन दौरा बच्चे नूं पैंदा है इन्नी परेशानी होंदी है हफ्ते 3-3 दौरे पैन ला पे सिर्फ दवाई ना होती है ये साडे हुक्मरान नहीं पता कि दवाई कितनी जरूरी है। अगर शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ के बेटे नूं दौरे पैंदे हों तो फौरी लंदन लै जाण असीं कित्थे लैके जाइए सानू भी दसो कि तुसीं यास्मीन राशिद जो है वो वजीर सेहत है और ये नाज़रीन सूरत हाल है कि सेहत की जो अद्वियात हैं उनके ऊपर कोई तवज्जो नहीं है। जो ड्रग्स हैं उनकी किल्लत जो है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ जहांगीर याद, आप देख रहे हैं बोल्ड न्यूज़ 42। नाज़रीन, मुल्क भर के अंदर जो है वो सियासी दर्जा हरारत बहुत ज़्यादा बढ़ चुका हुआ है, जिसके अंदर जो आम आदमी है उसके मसाइल जो हैं वो दब चुके हुए हैं, डूब चुके हुए हैं, उसका किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जो पार्टियां हैं वो अपनी सियासत खेल रही हैं, लेकिन जो आम आदमी है वो कभी तो बिजली, कभी अपना पेट्रोल, कभी आटा, कभी गंदम और कभी जो है चावल चीनी दाल के बोझ के नीचे दबता ही चला जा रहा है और उसका सांस निकलना भी जो है मुश्किल हो चुका हुआ है। ये तो वो चीज़ें थी जिससे हम नबर्द आजमा होते रहते रोज़ाना की। नाज़रीन, दूसरी तरफ ये जो एक बुनियादी मसला है अद्वियात नाज़रीन इस वक्त जो है पाकिस्तान और ख़ास तौर पर पंजाब के अंदर बहुत ज़्यादा उनकी जो है बहुत लाइफ सेविंग जो ड्रग्स हैं उनकी किल्लत जो है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी हुई है। ये मेरे साथ एक बुज़ुर्ग शहरी मौजूद हैं, इनका नाम नवाज है। इनका बेटा जो है टेग्रोल जो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट एक मेडिसन है जो कि वो इनका बेटा इस्तेमाल कर रहा है। 8 साल की उम्र से ये जो है 1.25 महीने की उम्र से ये बच्चा जो है ये दवाई जो है ये दवाई जो है वो इस्तेमाल करता रहे, लेकिन इनका कहना है कि ये जो दवाई है तकरीबन 8 महीने से ये शॉर्ट है, बाज़ार में मिल नहीं रही और इनके बच्चे की जो ज़िंदगी है वो दाव पे लगी हुई है। नाज़रीन, इनसे मज़ीद बात करते हैं कि ये क्या कहना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर जिदन दौरा बच्चे नूं पैंदा है इन्नी परेशानी होंदी है हफ्ते 3-3 दौरे पैन ला पे सिर्फ दवाई ना होती है। ये साडे हुक्मरान की कर रहे हैं, उन्होंने इन्ना नहीं पता कि दवाई कितनी जरूरी है। अगर शहबाज शरीफ या नवाज शरीफ के बेटे नूं दौरे पैंदे हों तो फौरी लंदन लै जाण असीं कित्थे लैके जाइए सानू भी दसो कि तुसीं यह कर लो। अपनी तो जरूरतें पूरियां करी आ रहे हैं। माड़ा बंदा जिहड़ा मरदा जा रहा कभी आटे मगर दौड़दा कभी चीनी मगर दौड़दा तो ये दवाई भी नहीं लभदी। मैं लुहारी सारी मार्केट फिरे दवाई नहीं मिली। ये की वजह है, क्यों नहीं ख्याल किया जाता पिया? बच्चे या मारने ने तो गरीबों को मारना तो फिर उस तरह मार दे, हूँ जी गोली मारी जाने भी या गरीब इनू मार दो गोली, इनू गरीब है इनू गोली मार दो, दवाई तो बगैर तो ना मारो। मेरी गुजारिश यही है नवाज शरीफ साहब नूं, शहबाज शरीफ साहब नूं कि यह दवाइयां ध्यान करो, सस्तियां करो। मैं खुद शुगर का मरीज हाँ, मैं कितों पूरे करा खाते ना पैसे लैके जाइदा तभी दवाई नहीं मिलती। किराए का मकान है साडा, 25 साल का बच्चा मेरा जो हथा पैर तो माजूर है, उन्होंने दवाई तो दे दो, होर कुछ नहीं दे सकते थे। अच्छा, ये दसो कि ये जो लावा जेड़े ये है होर कोई दवाई तुसी लेके इस्तेमाल कर लो? सर होर मेडिसिन इस्तेमाल कराई दी ने दौरे ज़्यादा पैंदे ने। अच्छा, हाँ जी, ये मैंटल हॉस्पिटल तो डॉक्टर ने लिख के दी है। पहले वो अपने को देंगे सी, साल तो 1.5 साल तो दवाई बंद कर दी। वो कभी कोई लिख देंगे ने कभी कोई, असी फिर उत्थे जाना बंद करता। असी यो दवाई इस्तेमाल कराते पे तो हम 8 महीने तो असी परेशानी च कि ना तो उतों मिलती है तो ना बाजारों मिलती है। अच्छा, जो तुहाडे बेटे नूं दवाई नहीं मिलती तो फिर की हुंदा है? फिर यह होंगे कि उनका काला स्याह रंग हो जाता, उन्होंने रात को दौड़ा कितने तुरया जाता डिग जाता है, वो तो चुक के लिया पैंदा। 25 साल का माशाल्लाह जवान है वो। इन्होंने सोचना चाहिए कि यार एडी खतरनाक बीमारी है, असी ये मुतातर इनू दवाई मिलनी चाहिए। डॉक्टर खुद कहना कि अगर तुम 10 साल तो खा रहे हो तो एक दिन नागा हो गया ना तो तुम समझो दोबारा फिर वापस उत्थे ही आ गए, तो इस दवाई नू दोबारा शुरू कर लो। मगर कोई इन्होंने ख्याल नहीं है। अज 8 महीने हो गए दवाई 8 महीने तो बच्चा जिहड़ा है किस तरह जिंदगी गुजारे? वो कभी कितों 2 गोलियां लभ जांदियां, कितों 4 लभ जांदियां, वो दई दियां। फिर सारा हुण देखो ना, मैं रोटी लभा कि इसकी दवाई लभा, सारा दिन मैं फिरदा कभी किसी मैडिकल स्टोर से, यार स्टोर वड्डा है इनके को चला जाता, वो कहता यार मियाँ जी 4 लै जाओ। उन्हें असीं इस तरह गुजारा करते। हुण असीं दसो कि मैं दवाई लभा कि मैं अपनी रोजी रोटी लभा?
ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ ਕਿ ਖੁਦਾ ਦਾ ਖੌਫ ਕਰੋ, ਸਾਨੂੰ ਕਿਉਂ ਮਾਰਨ ਲੱਗੇ ਹੋ? ਜੇ ਮਾਰਨਾ ਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਦੇ ਸਮੁੰਦਰ 'ਚ ਸਿਰ ਦਿਓ। ਪਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਇਹ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸ਼ਹਿਬਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੂੰ, ਜੋ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੇ ਹੋਸ਼ ਲੈ کہ کی کر رہے ہیں بس. جی ناظرین آپ نے دیکھا یہ بزرگ آدمی جو ہے بچے کی دعائی جو ہے وہ ڈھونڈ کے جو ہے تھک چکا ہوا ہے. آخر ہمارے پاس یہ موجود ہے ٹیگرول. ناظرین ٹیگرول جیسی جو ادویات ہوتی ہیں خاص طور پر نفسیاتی جو لوگ ہوتے ہیں, نفسیاتی مریض ہوتے ہیں, ان کو استعمال کروائی جاتی ہے. اور یہ ایسی ادویات ہوتی ہیں جو لانگ رن استعمال کرنی پڑتی ہیں. یہ بچہ جو ان کا ہے مرگی کا جو ہے وہ اپنا ایپیلیپسی جو ہے جس کو کہتے ہیں اس کا شکار ہے, اور یہ دوائی نہ کھائے تو اس کو دورے پڑتے ہیں, اس کو فٹس آتے ہیں, اور زندگی جو ہے وہ نہ صرف اس کی اجیرن ہو جاتی ہے بلکہ یہ جو بزرگ میرے ساتھ کھڑے ہیں ان کی زندگی بھی جو ہے وہ اجیرن ہو جاتی ہے. ناظرین یہ قصہ جو ہے یہ اب بہت ہی زیادہ طول پکڑتا جا رہا ہے. ہمارے ہاں یہ جو بہت ہی اہم اور لائف سیونگ ڈرگز ہیں وہ بھی جو ہے ناپید ہو چکی ہوئی ہیں. اس سے پہلے آپ نے دیکھا ناظرین پیراسیٹامول جیسی جو گولی ہے وہ صرف عوام کی پہنچ سے اس لیے دور تھی کہ کمپنی اور جو گورنمنٹ ہے اس کے معاملات طے نہیں ہو رہے. کمپنی جو ہے وہ پیسے بڑھانا چاہتی ہے, جو اب گورنمنٹ ہے وہ جو پیسے جو ہیں وہ نہیں بڑھانا چاہتی. اب کیا وجہ ہے کہ گورنمنٹ جو اجازت نہیں دے رہی. پیراسیٹامول جو اتنی امپورٹنٹ جو ڈینگی کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے, بہت زیادہ مختلف امراض کے لیے جو ہے وہ بنیادی ضرورت کی حامل ہے, لیکن اب کیا وجہ ہے کہ کمپنی جو ہے اور گورنمنٹ کے درمیان معاملات کیوں نہیں طے پا رہے؟ آخر اس میں وجہ کیا ہے؟ آپ لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ ملک جو ہے اس میں کرپشن جو ہے اس کا راج ہے, اور بغیر کرپشن کے ہم ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتے. اس سے پہلے جو ہے یہ گورنمنٹ جو تھی یہاں پہ اپنا عمران خان صاحب جو ہے انہوں نے ایک عرصہ جو ہے حکومت کی 4 سال کے قریب. ناظرین اب بھی یہ جو صوبہ ہے خاص طور پر پنجاب کے اندر یاسمین راشد جو ہے وہ وزیر صحت ہے, اور یہ ناظرین صورتحال ہے کہ صحت کی جو ادویات ہیں ان کے اوپر کوئی توجہ نہیں ہے. دن رات جو ہے مارچ آپ کریں, آپ کا سب سے پہلا فرض جو ہے وہ اپنا جو آپ کا جو عہدہ ہے اس کے ساتھ انصاف کرنا ہے. آپ لانگ مارچ کو مینیج کریں, آپ اسلام آباد جائیں, پنڈی جائیں, آپ سب کام کریں, لیکن آپ کو اپنی جو وزارت ہے کم از کم اس کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے, اور اپنی وزارت جو ہے اس سے متعلقہ جو معاملات کو فوری طور کے اوپر جو ہے وہ حل کرنا چاہیے. یہ ادویات نہ ملنے کا مطلب ہے کہ یہاں پہ انسان کی جو زندگی ہے وہ محفوظ نہیں ہے. ناظرین جب انسان کی زندگی محفوظ نہیں ہوتی تو پھر اس کے بعد آپ سمجھ سکتے ہیں کہ کیا مصائب, کیا مسائل اور کیا مشکلات سامنے آ سکتی ہیں. وجوہات جو ہیں وجوہات یہ ہیں کہ صرف اور صرف توجہ نہیں ہے, صرف اور صرف جو ہے کمیشن کا معاملہ ہے, اور جب یہ کمیشن کا معاملہ طے ہو جاتا ہے تو اس وقت ادویات جو ہیں وافر مقدار میں بازار میں آ جاتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم اس قابل نہیں ہے کہ ہمارے پاس جو ادویات جو ہیں ان کا فقدان ہے, ان کی کمی ہے. صرف ان کو اس لیے نہیں آنے دیا جاتا, ایک تو پرائرٹی نہیں ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ کچھ کمیشن کے بھی معاملات ہوتے ہیں. اب ہوتا یہ ہے کہ جب یہ ادویات نہیں ملتی تو اس جیسے جو بزرگ ہیں وہ اپنے جوان بیٹوں کو ہاتھوں پہ اٹھا کر ہاسپٹلز میں پہنچتے ہیں. جب وہاں پہ بھی ادویات نہیں ملتی تو زندگی جو ہے وہ اب دیکھیں کہ اس میں کس قسم کا حالات آپ خود امیجن کر سکتے ہیں کہ ناظرین یہ انسانوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے وہ قابل برداشت نہیں ہے. اب ناظرین اگر ان کو ادویات نہیں مل رہی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسائل جو ہیں وہ مزید بڑھیں گے, عام آدمی کی زندگی جو ہے وہ اور زیادہ مشکل ہو جائے گی, اور اس کے بعد جو ہماری پارٹیز ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ لوگوں کا اعتماد ختم ہو جائے گا, اور یوں جو ہے لوگ قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے پر مجبور ہوں گے. ناظرین ان چیزوں کے جو اوپر ہے فوری طور پر جو ہماری یہ جو ادویات ہیں ان کا جو ایک خاص قسم کا کمیشن بنایا جانا چاہیے, تاکہ کسی بھی قسم کی ادویات جو لائف سیونگ ہے جس سے جان بچائی جاتی ہے ان کی کمی جو ہے کسی بھی صورت میں نہ ہو. اگر ایسا ہو تو اس کے اوپر فوری جو ہے ایکشن لیا جائے, اور جو لوگ جو ہیں اس میں انوالو ہوں ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے. میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ نگہبان.